अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपने यूट्यूब चैनल से मैं हूँ नादिया हुसैन। दोस्तों, आज के व्लॉग में हम बात करेंगे सुबह पंजाब में होने वाले हालिया ज़िमनी इंतखाबात के मुतालिक। ज़िमनी इंतखाबात के नताइज सबके सामने ही हैं। इन इंतखाबात में पीडीएम इत्तेहाद के साथ, या हम जिसे कह सकते हैं कि ये घुसपैठी हुकूमत के साथ जो कुछ हुआ वो तो सबके सामने ही है। अब इन इंतखाबात के नताइज के मुतालिक जो ये इंतखाबी नताइज जो आए हैं उस पे जायज़ा लेने के लिए पीडीएम की जमातों के सरबराहान का जो इजलास हुआ था, उसमें मियां नवाज़ शरीफ ने इस बात का इज़हार किया कि हुकूमत के कुछ मुश्किल फ़ैसलों की वजह से जो है वो पीडीएम के इत्तेहाद को नाकामी का सामना करना पड़ा। और जबकि उन्होंने मरीम नवाज़ के जिस अंदाज़ में इंतखाबी मुहिम चलाई थी उसकी उन्होंने बहुत तारीफ़ की और उन्हें शाबाश भी दी। जबकि मरीम नवाज़ ने मीडिया में ये रिपोर्ट हुआ है कि उन्होंने तो काफ़ी अपनी नाराज़गी का इज़हार किया और वो तो मियां साहब के सामने फट पड़ी कि ये जो इंतखाबी नताइज आए हैं उन्होंने भरपूर अंदाज में मुहिम चलाई थी, लेकिन उनका ये भी कहना था कि क्या खाली इंतखाबी मुहिम चलाना उन्हीं की ज़िम्मेदारी थी। तो जो नताइज आए हैं उस पे अगर ये पीडीएम संजीदगी से गौर करे तो उन्हें यह अंदाज़ा होगा कि जिस तरह से मरीम नवाज़ ने इंतखाबी मुहिम चलाई थी उसके तो यही नताइज ही आना थे। मियां साहब ने उन्हें शाबाश दी कि उन्होंने बहुत अच्छी इंतखाबी मुहिम चलाई है, जबकि देखा जाए तो ये जो नताइज आए हैं, जिस तरह से हुकूमती इत्तेहाद को या मुस्लिम लीग नून को इन ज़िमनी इंतखाबात में नाकामी का सामना करना पड़ा है, उन्होंने अपनी हर मुमकिन कोशिश की थी कि किसी तरह इमरान ख़ान को और उनकी पीटीआई जमात को, साबका हुकूमत के इक़दामात को जितना ज़्यादा मुमकिन हो सकता था तनक़ीद का निशाना बनाया जाता, और वो उन्होंने बनाया। लेकिन इसके बावजूद भी मुस्लिम लीग नून इन इंतखाबात में वो नताइज हासिल नहीं कर सकी जो वो करना चाहती थी या जिसकी उन्हें तवक्को थी। तो अगर आप मियां साहब ने जो मरीम नवाज़ की इंतखाबी मुहिम पे उन्हें शाबाश दी है, तो देखा जाए तो उन्होंने क्या इंतखाबी मुहिम चलाई थी। उनकी इंतखाबी मुहिम का कोई एजेंडा नहीं था। उन्होंने कोई पॉलिसीज़ पे बात नहीं की, उन्होंने कोई अपनी पॉलिसीज़ पे बात नहीं की, उन्होंने अपने मंशूरे पे बात नहीं की, उन्होंने अपने एजेंडे पे बात नहीं की, बल्कि उनकी इंतखाबी मुहिम में बस यही होता था कि वो हर जलसे में खड़े होके जो है वो इमरान ख़ान की किरदारी कशी करती थीं और उन्हें बुरा भला कहती थीं। उन्होंने हुकूमती इक़दामात जो वो ला सकते थे सामने, वो नहीं लेके आए। उन्होंने आवाम को कोई प्रोग्राम ही नहीं दिया। अब इस वक्त जो मुल्क में सियासी और गैर सियासी क़ुव्वतें हैं, उन्हें अभी तक ये बात समझ में नहीं आ पाई है कि गुज़िश्ता 3-4 माह के दौरान से उन्होंने उस अवामी रद्द-ए-अमल को संजीदगी से नहीं लिया है जो इमरान ख़ान की हुकूमत हटाए जाने से अवाम में पाया जाता है। अब वो ज़माने तो नहीं हैं कि जब हुक्मरानों के आगे उनके सेक्रेटरीज़ जो कुछ पेश कर देते थे, अखबारात की कटिंग दिखा देते थे या सरकारी मीडिया जो कुछ उन्हें दिखा देता था वो सब कुछ सही समझते थे। उनके आगे जो कुछ सही दिखाया जाता था वो उसी को सही समझते थे। अब वो हालात नहीं हैं। आजकल सोशल मीडिया का ज़माना है और कोई चीज़ ना आवाम से छुपी रह सकती है, ना ही हुक्मरानों से छुपी हो सकती है। तो मैं नहीं समझती कि अभी तक इन मुक़्तदर क़ुव्वतों को अंदाज़ा क्यों नहीं हुआ इस बात का कि अवाम की अक्सरियत किस तरह इमरान ख़ान साहब के साथ है। और जिस तरह भी, चाहे वो महंगाई था या उनकी हुकूमत की कुछ नाक़िस पॉलिसियाँ थी, कुछ भी था, अवाम इमरान ख़ान को ही अपना लीडर समझती है, उन्हीं को हुकूमत में देखना चाहती थी। और इन घुसपैठियों की हुकूमत को तो पहले ही दिन से अवाम की अक्सरियत ने कबूल नहीं किया, और जिसका नतीजा उन्होंने ज़िमनी इंतखाबात में सबके सामने लिया है। पंजाब के अवाम ने ख़ुसूसी तौर पे ये उनको इस सिलसिले में दाद देनी चाहिए कि उन्होंने पहल कर दी है, कि उन्होंने अपना फ़ैसला सुना दिया है कि वो किसी सूरत भी इन घुसपैठियों की हुकूमत को कबूल करने के लिए तैयार नहीं हैं। अब ये इन लोगों को समझ में ख़ुद आनी चाहिए चीज़ कि अब वो ज़माने तो रहे नहीं हैं कि जिसमें ये मीडिया पे पाबंदियाँ होती थीं और आवाम तक हुकूमत के इक़दामात सही नहीं पहुँच पाते थे, और
حکومتوں تک عوام کی رائے نہیں پہنچ پاتی تھی۔ آج کل سب کچھ سب کے سامنے واضح ہے، اب جو سمجھنا چاہے اس کے لیے سب کچھ سامنے ہے، جو نہ سمجھنا چاہے اس کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے۔ تو عوام نے تو اپنا فیصلہ مکمل طور سے اب ان ضمنی انتخابات میں ہی ان قوتوں کو دکھا دیا ہے کہ جو یہ سمجھتے تھے کہ عمران خان کی حکومت کو ناجائز طریقے سے راتوں رات اس طرح سے ہٹا کے وہ عوام کو کسی طرح سے مطمئن کر لیں گے یا عوام کو قابو کر لیں گے، یہ عوام اب قابو آنے والی نہیں ہے۔ ان ضمنی انتخابات کے نتائج سے ایسا ہی ظاہر ہوتا ہے۔ اور کل جو پی ڈی ایم کا اجلاس ہوا ہے اس میں جو سربراہان نے کچھ بیٹھ کے فیصلے کیے ہیں اور اس چیز کا جائزہ لیا ہے کہ ان کی ناکامی کی کوئی کیا وجوہات تھیں، تو ناکامی کی ایک بہت ہی جو سامنے کی وجہ ہے وہ ان کی یہی انتخابی مہم تھی کہ جس میں مریم نواز نے عمران خان کی اتنی کردار کشی کی تھی۔ وہ اپنا کوئی بھی ایجنڈا یا منشور دینے میں ناکام رہی ہیں اور انہوں نے دیکھ لیا کہ کتنی ہی وہ کردار کشی کر لیں عمران خان کی، وہ لوگوں کو ان سے متنفع کرنے میں بری طرح ناکام ہوئی ہیں۔ جس قسم کے جلسے انتخابی مہم کے لیے کیے جا رہے تھے تو انہیں تو دیکھ کے ایسا ہی لگتا تھا کہ جس قسم کی گفتگو وہ فرماتی تھیں یا جس قسم کی باتیں وہ کرتی تھیں، تو ایسے معاملات تو ہمیں روز عدالتوں میں نظر آتے ہیں کہ جو خلا کے کیسز میں ہوتا ہے کہ خواتین جو اپنے خلا کے کیس فائل کرتی ہیں ان کے پاس صرف یہی ہوتا ہے کہ وہ یہ کہتی رہتی ہیں کہ جج صاحب اس نے ہمارے ساتھ یہ کیا، اس نے وہ کیا، یہ ہمیں خرچہ نہیں دیتا، یہ ہمیں میکے نہیں جانے دیتا، یہ ہمیں گھر والوں سے نہیں ملنے دیتا۔ اس قسم کے جو الزامات خواتین لگاتی ہیں، یہ مریم نواز نے اسی قسم کی انتخابی مہم چلائی تھی کہ انہوں نے تک کی کوئی بات نہیں کی تھی، انہوں نے بے تکی باتیں عوام کو روز شام کو جلسوں میں سنا کے بہت چاہا کہ لوگ ان کی طرف آئیں، لیکن انہوں نے دیکھ لیا۔ تو میاں صاحب نے جو ان کو مریم نواز کو جو ہے وہ شاباش دی ہے کہ انہوں نے بہت اچھی مہم چلائی۔ اصل تو بحث پرس ان محترمہ سے ہونی چاہیے تھی کہ انہوں نے ایسی انتخابی مہم چلائی کہ جس کے نتیجے میں عوام عمران خان سے متنفر ہوتے، وہ ان مسلم لیگ نون اور اس گھس بیٹھی حکومت سے مزید متنفر ہو گئے، جس کا نتیجہ یہ ضمنی انتخابات کے نتائج کی صورت میں سامنے آیا ہے۔ تو پی ڈی ایم اتحاد کو یا مسلم لیگ نون کو میرا مشورہ تو یہی ہے کہ اب آئندہ جیسے کہ وہ جنرل الیکشنز کی تیاریوں میں جانے کا ہے، تو وہ ان کا یہی کہنا تھا کہ اب ہم اپنی جنرل الیکشنز کی تیاری کریں گے اور اس میں ہم واپس اپنی سیٹیں لینے کی کوشش کریں گے۔ تو اگر ان کی یہی حکمت عملی رہی اور جنرل الیکشنز کی انتخابی مہم بھی یہ مریم نواز کے حوالے رہی اور انہوں نے انتخابی جلسوں میں کھڑے ہو کے اسی قسم کی باتیں اگر کیں جیسا انہوں نے عمران خان پہ الزامات لگائے، ان کی ذات پہ حملے کیے، تو پھر اس جنرل الیکشن کے نتائج یقیناً اس سے بھی زیادہ مسلم لیگ نون اور پی ڈی ایم کے خلاف جا سکتے ہیں۔ جو بات پہلے سے کہی جا رہی ہے کہ عمران خان اب دوبارہ آئیں گے تو 2/3 اکثریت سے آئیں گے، تو اس میں زیادہ ہاتھ جو ہے وہ محترمہ مریم کی ان تقاریر اور ان جلسوں کا ہوگا کہ جس قسم کے جلسوں میں وہ الزامات عائد کرتی ہیں، جو وہ بیانات دیتی ہیں۔ تو کم از کم مسلم لیگ نون کو چاہیے کہ اپنی جنرل الیکشن کے لیے اگر وہ کچھ سیٹیں لینا چاہتے ہیں یا اس کی کچھ تیاری کرنا چاہتے ہیں تو کم از کم مریم نواز اور مریم اورنگزیب ان دونوں خواتین کو اپنی انتخابی مہم میں پیچھے رکھیں، اور جو چند ایک معقول لوگ ہیں، کچھ سیاسی سمجھ بوجھ والے لوگ ہیں، ان کو کم از کم آگے لائیں کہ جو کہ انتخابی مہم چلائیں اور ایک معقول انتخابی مہم چلائیں کہ جو کہ ایک سلیقہ ہوتا ہے انتخابی مہم میں۔ یہی ہوتا ہے نا کہ سیاسی جماعتیں لوگوں کو اپنے منشور سے آگاہ کرتی ہیں، جو انہوں نے ان کے لیے پالیسیز بنائی ہوتی ہیں وہ بتاتی ہیں، اپنا ایجنڈا رکھتی ہیں سامنے اور مخالفین کے ایجنڈے سے اپنے پروگرام کا، اپنے منشور کا موازنہ کر کے لوگوں کو اس بات پہ قائل کرنے کی کوشش کرتی ہیں کہ ان کا پروگرام، ان کا منشور، ان کا ایجنڈا مخالفین سے بہتر ہے۔ اس انتخابی مہم میں یا اس سے پہلے بھی ہم دیکھتے ہیں ہمارے یہاں انتخابی مہم میں ذاتیات پہ حملوں کے سوائے کچھ بھی نہیں ہوتا، لوگوں کو پارٹی منشور سے آگاہ نہیں کیا جاتا۔ اور ان پارٹیوں کا منشور کیا ہے؟ ہمارے ملک کی جتنی بھی سیاسی جماعتیں، خاص کر یہ پی ڈی ایم کی جتنی ہیں، ان کا تو انتخابی منشور یہی ہوتا ہے کہ لٹو اور پھٹو۔ تو یہ تو صرف حکومت میں آتے ہی اپنے بزنس کو، اپنی جاگیروں کو اور اپنی انکم کو بڑھانے کے لیے، اپنے کاروبار کو فروغ دینے کے لیے آتے ہیں۔ عوامی ایجنڈا تو ان کا
कोई होता ही नहीं है। अब आपने देखा होगा कि ये जिस तरह से कल पीडीएम का इजलास हुआ और एक इस इजलास में जो तीनों सरबराहान की एक तस्वीर सोशल मीडिया पे भी वायरल हुई, आज के अखबारात में भी वो शाये हुई है, तो किस तरह से ये तीनों पार्टी सरबराहान जो हैं वो हंस रहे हैं, क़हक़हे लगा रहे हैं। तो इनको शर्म आनी चाहिए कि मुल्की हालात जो हैं इस वक्त इस चीज़ के मुतकाज़ी नहीं है कि वहाँ ये हमारे जो सो कॉल्ड रहनुमा हैं वो इस किस्म के अपने रवैयों का या इस किस्म के जेस्चर का इजहार करें। इन्हें हंसी इतनी किस बात पे आ रही है? इस तस्वीर को देख के तो यही दिल में बात आती है कि तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो, क्या गम है जिसको छुपा रहे हो। तो हकीकतन ये पीडीएम का जो इजलास हुआ था, ये ज़िमनी इंतखाबात के नताइज पे जो है इनको जायज़ा इन्होंने कम लेना था, इन्होंने मिलके अपना गम गलत करना था। ये वो गम गलत करने के लिए कल सब जमा हुए थे और इस किस्म के अब इंतखाबी नताइज का तो इन्हें जनरल इलेक्शंस में भी सामना करना पड़ेगा अगर ये इसी किस्म की अहमकाना अंदाज़ में और जाहिलाना अंदाज़ में अपनी इंतखाबी मुहिम चलाएंगे, ख़ासकर इन दोनों ख़वातीन को आगे करके। तो अगर पीडीएम इत्तेहाद चाहता है कि आइंदा इंतखाबात में उनकी कुछ इज़्ज़त रह जाए, जनरल इलेक्शंस में वो कुछ सीटें हासिल करना चाहते हैं, तो उन्हें कम अज़ कम ये मरीम नवाज़ और मरीम औरंगज़ेब को अपनी इंतखाबी मुहिम से अलग करके कुछ संजीदा और माक़ूल रहनुमाओं को आगे लाना होगा, वरना जनरल इलेक्शंस के नताइज इससे भी ज़्यादा खौफनाक इन अपोजिशन जमातों के हक़ में जा सकते हैं। अब तक के लिए इतना ही। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। अगले व्लॉग तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।